बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम ये ताशीर के जो सऊदी अरेबिया का जहाँ पे बाहर जाने वाले वर्कर्स का बायोमेट्रिक होता है उसके हेड ऑफिस में बैठे हुए हैं और उस्मान साहब जो इनके जनरल मैनेजर हैं उनकी शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज में हमारी बातों को सुना और साथ में ही जो है हमें काफ़ी चीज़ों से आगाह किया। तो सारी बातों की एक बात जो है जो सबसे बड़ा हम समझते हैं कि सबसे बड़ा जो मसला आ रहा था वो कुछ कम्युनिकेशन गैप का था। जो इनकी तरफ से इंफॉर्मेशन थी वो हमारे तक टाइमली नहीं पहुंच रही थी। तो आज काफ़ी चीज़ें हमें जब पहुंची मिली तो हम समझते हैं कि अब इंशाअल्लाह काफ़ी चीज़ों का हल इसमें मिलेगा। कुछ चीज़ें हमारे बीच में जो आज तय पाई, नंबर 1 उसके अंदर अगले जुमा जो 5 सितंबर तक इंशाअल्लाह जितना भी बैकलॉग पूरे पाकिस्तान में मौजूद है, इनके 5 सेंटर्स रावलपिंडी, ये तो इस्लामाबाद, पेशावर, लाहौर, मुल्तान और कराची में, इन 5 सेंटर्स में सुबह से लेके रात 11 बजे तक भी किसी का कोई भी अगर पासपोर्ट बायोमेट्रिक है तो वो कैंडिडेट आके करवा सकता है और उसके अंदर वॉक इन, किसी अपॉइंटमेंट की कोई ज़रूरत नहीं है वहाँ पे। और 10 दिन के लिए इन्होंने, इनकी शुक्रगुजार है कि इन्होंने इस काम को ओपन किया है। साथ ही साथ इसमें जो गुजारिश है वो ये है कि सिर्फ 3 बजे से पहले जो अपने कैंडिडेट्स हैं, उसके बाद नहीं, उससे पहले पहले अपने कैंडिडेट्स को वहाँ पहुँचा दिया जाए। नंबर 2 जो हम समझते हैं जो इनकी तरफ से बड़ा मसला हमारे पास आया वो ये है कि हमारे 80 से 90% जो प्रमोटर हजरात हैं वो अपना अपॉइंटमेंट्स नहीं ले रहे और अपने कैंडिडेट्स को वॉक इन भेज रहे हैं। तो बराए मेहरबानी आप लोगों का बड़ा सिंपल एक मेथड है, अगर आप वीज़ा ले सकते हैं, नंबर लगा सकते हैं, प्रोटेक्टर कर सकते हैं, तो प्लीज़ ये अपॉइंटमेंट सिस्टम को आप लोग अडॉप्ट करके अपना उसके ऊपर जाके अपॉइंटमेंट लें। और अपॉइंटमेंट के हवाले से मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ कि इनका बड़ा एक शफाफ निज़ाम है। आज भी हम लोगों ने वेबसाइट खोल के देखी है। कल 28 तारीख की 4 सेंटर्स के अंदर सवाए इस्लामाबाद के सबकी अपॉइंटमेंट्स नज़र आ रही हैं और जो लाहौर की भी है वो 1 सितंबर की अपॉइंटमेंट मंडे की नज़र आ रही है। इनके मुताबिक कानून है कि अगर 3 दिन से ऊपर कोई भी अगर अपॉइंटमेंट नहीं हमें मिल पा रही तो सऊदी हुकूमत हमें जुर्माना करती है और हमें वो अदा करना पड़ता है। तो इसी तरह आपको भी अगर 3 दिन से ज़ायद अगर किसी अपॉइंटमेंट में डिले नज़र आता है तो बराए मेहरबानी कोई बार रब्ता करें और हम आपका मसला जो है इंशाअल्लाह वो ताशीर तक लेके भी अच्छे अंदाज में जाएंगे। इस हवाले से अपॉइंटमेंट कैसे लेनी है, किस तरह लेनी है, तो ये इंशाअल्लाह हमें एक पूरा ट्यूटोरियल, वीडियो, वॉइस मैसेज, एक कागज़ भी हमें देंगे ताकि हम अपने स्टाफ की ट्रेनिंग उसके मुताबिक कराएं और एक अच्छे तरीके से चीज़ें आगे लेके चलें। और इसी तरह हम मुमकिन है आगे सेमिनार भी एक इसकी कंटिन्यूटी में करवाएं। रहा सवाल जो फर्दर है कि जी जो नीचे जो बदकिस्मती से हमें सुनने में आता है, जो हमारे कैंडिडेट से नीचे एक्स्ट्रा पैसे जो बटोरे जा रहे हैं और जो 1500 रुपये जिसकी बेसिक फ़ीस है, किसी से 4, किसी से 5, किसी से 10,000, तो इन्होंने बिल्कुल इसकी नफ़ी की है। इन्होंने क्या, हमारा कोई स्टाफ का बंदा, कोई अमला, किसी के ऊपर भी आपको शक शुबा है तो उसका एविडेंस समेत हमारे पास लेके आए, हम उसके ख़िलाफ़ भी पूरा आपको कार्रवाई करके देंगे और उसके ज़िम्मेदार हम होंगे, हमारी मैनेजमेंट होगी। तो इस हवाले से इनका ये कहना है बदकिस्मती से जब आप लोग अपॉइंटमेंट नहीं करते तो वो यहाँ पे नीचे कुछ टाउट और एजेंट और कुछ लोग बैठे हुए हैं टैक्सियों के अंदर, बाइकिया के ऊपर, जो मोबाइल से पर्चियाँ निकाल के अपॉइंटमेंट निकाल के देते हैं और उसका 2-3-4 हज़ार रुपया बटोर रहे होते हैं। तो इस हवाले से इसको मेरी गुजारिश फर्दर ये है कि प्लीज़ अपॉइंटमेंट लें और अगर 1500 वाली अपॉइंटमेंट आपको नहीं मिल रही 2-3 दिनों के अंदर तो फिर अर्जेंट फ़ीस के ऊपर एक इनके पास VIP लाउंज मौजूद है जो कि ये 4,950 की फ़ीस के साथ दे रहे हैं। इसके अंदर 1500 शामिल है तो टोटल 5,000 रुपया वेटिंग लाउंज फ़ीस है, मगर इसकी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। इनका क्लेम है कि हमारे पास पूरे पाकिस्तान में इस टाइम हर सेंटर में 700 लोगों की बायोमेट्रिक होने की सहूलत मौजूद है। इस टाइम हम इस्लामाबाद बैठे हुए हैं, यहाँ पे 21 काउंटर्स इनके लगे हुए हैं और एक वर्कर को 5 मिनट से ऊपर नहीं लगते। हम अभी आपको उसकी भी वीडियो इसके अलावा शेयर करेंगे जहाँ पे आप 21 काउंटरों को भी देखें और 5 मिनट में जो एक वर्कर का बायोमेट्रिक हो रहा है। बड़ा निज़ाम इनका शफाफ है जो हम लोगों ने, हम बड़ा मुतमिन होकर आपको ये वीडियो पहुँचा रहे हैं। रहा सवाल इसके अलावा जो नए सेंटरों के क़याम के बारे में,
تو اس کے اندر بھی تھینکس ٹو دی مینجمنٹ انہوں نے اس کے اوپر بھی بڑا کلیئر کٹ موقف دیا ہے کہ آپ کسی بھی ضلع میں، ہم آپ کو بڑے شہر کی بات بھی نہیں کر رہے، جہاں جہاں ہمارے جیریز کے سینٹر موجود ہیں ہمیں آپ پروف بتا دیں، ڈیٹا دے دیں کہ جی یہاں پہ اتنے پروموٹر ہیں اور اتنا ورکر باہر جاتا ہے، تو ہم آپ کو ان جیریز کے سینٹروں میں انشاءاللہ تعالیٰ کاؤنٹر لگا دیں گے. اور اگر کچھ ایسی جگہ بھی آپ کہتے ہیں جہاں پہ سینٹروں کے کاؤنٹر بڑھانے ہیں ہم وہ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں. اور اگر کوئی ایسا ضلع ہے جس کے اندر نہ سینٹر پہلے ہیں ہم وہاں پہ سینٹر بھی بنائیں گے. تو ہم نے آج ان سے ریکویسٹ کی، سوات کی، مالاکنڈ کی، تو کائنڈ آف ہم انہوں نے کہا کہ جی ہم انشاءاللہ تعالیٰ جلد آپ کو اس کے اوپر بھی خوشخبری سنائیں گے اپنی کیپے کی اور پشتون بیلٹ کے لیے. تو میری گزارش آخر میں کہ برائے مہربانی اپنی تاشیر مینجمنٹ کے ساتھ، اپنی پوئپا کے ساتھ، اپنے پروموٹروں کے ساتھ تعاون کریں اور اسپیشلی اپوائنٹمنٹ سسٹم کو اڈاپٹ کر لیں تاکہ آپ کا ورکر، آپ، تاشیر اور ہم سب لوگ اس کے بارے میں کسی کے ہاتھوں بلیک میل مت ہوں. ایک دفعہ پھر عثمان صاحب آپ کے بہت مشکور ہیں، آپ کچھ عرض کرنا چاہیں. بہت شکریہ آپ کا. بس میری یہی گزارش ہے آپ سب لوگوں سے کہ اپوائنٹمنٹ لے کے آئیں، اپنے اپلیکینٹس کو اپوائنٹمنٹ دیں اور اس کے اوپر جو ٹائم لکھا ہوتا ہے نا اس کو اس حساب سے بھیجیں. اگر ایک بندہ آپ کا اپوائنٹمنٹ لے کے آئے گا 12 بجے کی تو وہ 12-15 منٹ میں یہاں سے فری ہو جائے گا. آپ کا اپلیکینٹ آ جاتا ہے رات کو تو ہمارے آفس بند ہے تو وہ آپ کو کہے گا جی میں رات سے آیا ہوں. اس میں ہمارا قصور تو نہیں ہے کہ وہ رات سے آیا ہوا ہے. صبح آفس کھلے گا 8-8:30 بجے، آپ آ جائیں، ہم سب آپ کو جتنے بھی آپ کے اپلیکینٹ آئیں گے ان کو اس دن فیسیلیٹیٹ کریں گے. تو اور اپوائنٹمنٹ کے حساب سے پھر یہی گزارش ہے کہ اپوائنٹمنٹ لے کے آئیں، اس سے آپ کا ٹائم بھی بچے گا اور آپ کی بچت بھی ہوگی. بہت شکریہ عثمان صاحب. یہاں پہ میں ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ کل انہوں نے اسلام آباد کے سینٹر کے اندر 1800 بایو میٹرک کی ہے نمبر 1، اور دوسرے نمبر پہ پورے پاکستان میں 3000 بایو میٹرک کی ہے. اگر اسی سپیڈ سے 6000 بایو میٹرک انہوں نے کی ہے، اور اگر یہ ڈیلی بیسس پہ 5-6 ہزار بایو میٹرک کریں تو 10 دن کا جو انہوں نے ہمیں گیپ دی ہے 50,000 بایو میٹرک ہوتا ہے. اور ان شاء اللہ مجھے پورا اعتماد ہے، یقین ہے کہ ہمارا 25-30 ہزار سے اوپر پاسپورٹ اس کے مارکیٹ میں بالکل نہیں ہوگا. یہ صرف پچھلے ہفتے کا ایک بیک لاگ کریٹ ہوا ہے. پھر میں ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر کینڈیڈیٹ بایو میٹرک اس کا ایمبیسی میں جاتا ہے اور اپیئر ہونے کے بعد وہ کہتے ہیں نہیں اس کا بایو میٹرک ریڈ ہو رہا، تو اس کو ری بایو میٹرک کی ان کی کوئی فیس نہیں ہے. آپ دوبارہ سے ان کو بھیجیں ہمارے پاس ادھر تاشیر کے آفس میں، اور یہ فری آف کاسٹ اسی پرچی کو ورکر دکھائے اور یہ آپ کو بایو میٹرک کر کے دیں گے. تو اس حوالے سے میری گزارش یہ ہے آپ سے کہ مزید اس حوالے سے کہ کراچی اور ملتان میں یہ دو ان کے بڑے سینٹرز ہیں جہاں پہ 700-800 ورکرز کے کینڈیڈیٹس کی بایو میٹرک کی گنجائش ہے، کاؤنٹر ہے، سہولت ہے، بہترین سہولت ہے. تو ان سینٹروں کو بھی استعمال کریں. اپنا کوئی میتھڈالوجی دفتر کی ایسے بنائے. ہمیں اندازہ ہے کہ ای نمبر کے اوپر پروموٹر نے کینڈیڈیٹ سے پیمنٹ لینی ہوتی ہے اور اس کو اپنے دفتر بلانا ہوتا ہے، اور پھر اس نے بڑے شہروں میں جہاں میڈیکل سینٹر ہے وہاں سہولت اس کو چاہیے ہوتی ہے. مگر اس کو بروز خاطر رکھتے ہوئے اپنی بھی ایک اسٹریٹجی ایسے بنائیں کہ جو ان کے انڈر یوٹیلائزڈ جہاں پہ ان کی کیپیسٹی موجود ہے وہاں پہ بھی آپ اپنے سینٹروں میں بندوں کو بھیجیں. بڑی مشکل سے ہم نے ان سے یہ ملتان سینٹر اپروو کروایا تھا آج سے سال پہلے. اب آپ کے سامنے زندہ مثال موجود ہے. ان کے 2 کراچی میں سینٹر تھے، وہاں ایک ان کو بند کرنا پڑا. تو اس سے پہلے ان کو ملتان اور کراچی میں دوبارہ سوچیں اور اس کو بند کرنے کی طرف یہ لے کے آئیں. تو پلیز اپنی طرف سے بھی ان سینٹروں کے اوپر بھرپور طریقے سے آپ ان کو استعمال کریں. بہت بہت شکریہ. فضل بنگل صاحب کے بھی ہم بہت مشکور ہیں کہ ان کے جیریز آفس اور تاشیر آفس کے اندر انہوں نے ہماری میٹنگ لائن اپ کرائی، اور یہ بہت ہی پرانے اس سعودیہ کے کام کو سمجھتے بھی ہیں. ونس اگین جی امید ہے ہمارا یہ جو جی ہاں جی السلام علیکم جی. میں پیوپا کی تمام باڈی کا مشکور ہوں کہ وہ لوگ آئے، ہمیں مطلب ہے کہ اپڈیٹس دے دیا، اور ہم نے بھی ان کے ساتھ جتنی بھی مذاکرات کیے وہ سب کے سب اب کسی سلوشن کی طرف پہنچ گئے. امید ہے کہ یہ سارا مسائل جلد حل ہو جائیں گے. شکریہ. بہت شکریہ عثمان صاحب. تھینک یو سو مچ. ضروری ہے تاکہ